सैलाब मुतासिरीन के इमदाद के तरीके कार पर इख्तलाफ से शुरू होने वाली सिंध पंजाब की जंग शदीद हो गई है। पीपल्स पार्टी ने नून लीग से माफी का मुतालबा करते हुए सेनेट और कौमी असम्बली से वॉकआउट कर दिया। कानून साजी में हुकूमत का साथ देने से भी इनकार। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए पीपी रहनुमा राजा परवेज अशरफ ने कहा कि सबसे बढ़कर हमारी क़यादत की इज्जत की बात है, वो अल्फाज में यहाँ दोहरा नहीं सकता, इसको हमारी कमजोरी ना समझा जाए। मुतमईन करने तक ऐवान की कार्रवाई का हिस्सा नहीं बन सकते। पंजाब और सिंध हुकूमतों में लफ्जी जंग उरूज पर सदर ममलिकत जारी लफ्जी जंग बंदी के लिए मुतहर्रिक। सदर आसिफ अली जरदारी ने मुशावरत के लिए वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को फौरी तौर पर कराची तलब कर लिया। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पीपल्स पार्टी को पेशकश की है कि अगर वो संजीदा हैं तो अदम एतमाद पेश करें, पीटीआई उनका साथ देगी। पीटीआई रहनुमा असद कैसर ने कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी के फ्रेंडली फायर का खैर मकदम करते हैं, पीपल्स पार्टी अदम एतमाद लेकर आए, साथ देंगे। भारत को पहले एडवेंचर पर दुनिया में जिल्लत मिली, दोबारा कोई हरकत की तो पहले से ज्यादा रुसवाई होगी। पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि भारत कोई भी मनसूबाबंदी करेगा, जिस तरह पहले हमने जवाब दिया उसी तरह हमें कामयाबी मिलेगी। गजा के हवाले से उन्होंने कहा कि फलस्तीनियों की कुर्बानियां रंग लाएंगी। अब मंसूबे की वजह से गजा में रोशनी की किरण नजर आ रही है। अभी कुछ चीजें फाइनल हुई हैं, उसकी हतमी शक्ल सामने आ जाएगी। फलस्तीन की रियासत कायम होगी और वह अपनी रियासत में आज़ादी का सांस ले सकेंगे। पंजाब हुकूमत के पास जो है वो बहुत कुछ करने को है, बहुत कुछ बताने को है, जिसकी बहुत लोगों को तकलीफ और प्रॉब्लम भी होती है। हैरत अंगेज है, कुछ बेचारे बिल्कुल ऊपर वाले पोर्शन से फारिग लोग जो हैं वो, मुझे उनका एक स्टेटमेंट मिला, उन्होंने कहा कि कहाँ हैं 90,000 घर, हमें तो कोई नहीं मिला। भाईजान, ये मिलने के लिए नहीं है घर, यहाँ पे घर बिकते नहीं हैं, ना सोलर प्रोग्राम बिकते हैं। पंजाब हुकूमत के पास करने को बहुत कुछ है, जिसकी कुछ लोगों को तकलीफ है। कुछ बेचारे ऊपर वाले पोर्शन से खाली हैं, जो कुछ नहीं कर सकते वो मुंह हिला सकते हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं, पंजाब ने बड़ा सूबा होने और बड़े भाई होने का किरदार अदा किया है, लेकिन जब पंजाब पर मुश्किल टाइम आया तो उसको अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल किया गया। पंजाब के साथ जो सुलूक हुआ, वज़ीर आला पंजाब ने कहा, वो दिल गिरफ्तार है। हमारे ऊपर, हमारी लीडरशिप के ऊपर कोई सख्त बातें करेगा तो पीपल्स पार्टी उसका जवाब देने का हक रखती है। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का नाम लेकर ये उस्मा बुखारी साहिबा की तरफ से कहा गया कि आप बताएं पीपल्स पार्टी के इन लीडरों ने सलाब जदगान के लिए क्या। मैं ये बताना नहीं चाहता था, लेकिन हम मजबूर हैं ये बात करने में कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कोई 7 करोड़ रुपए के टेंट हमें दिए थे। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो वर्कर्स हैं, जो लीडरान है, हमें नहीं सिखाया गया कि आप नफरत की सियासत करें, आप तकसीम की सियासत करें। अस्मा बुखारी ने नाम लेकर पीपल्स पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बताया, हम सैलाब पर सियासत नहीं कर रहे, सैलाब मुतासिरीन के लिए आवाज उठा रहे हैं। पीपल्स पार्टी पंजाब के रहनुमा अली कासिम गिलानी कहते हैं कि लीडर पर सख्त बातें करेंगे तो जवाब देने का हक रखते हैं। हमें नफरत और तकसीम की सियासत नहीं सिखाई गई। पंजाब हुकूमत ने हम सब भाइयों की सिक्योरिटी वापस ले ली है। अली हैदर गिलानी तालिबान की हिरासत में रहे हैं, अब भी उनकी जिंदगी को खतरा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मलेशिया का दौरा, कुआलालंपुर में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मलेशियन हम मनसब अनवर इब्राहिम ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया, काबीना अरकान से तारुफ करवाया। वज़ीर आज़म ने पुरतपाक इस्तकबाल पर मलेशिया के हम मनसब का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं का 2 तरफा ताउन में मुसलसल पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, हर गुजरते दिन के साथ दोनों ममालिक के ताल्लुकात मजीद बेहतर हो रहे हैं। दोनों ममालिक एक दूसरे के तजुर्बात से फायदा उठा सकते हैं। मलेशियन वज़ीर आज़म बोले, दोनों ब्रदर ममालिक में ताल्लुकात आलम इस्लाम और खित्ते में अमन के लिए इंतहाई अहम है। गजा में मज़लूम फलस्तीनियों का कत्ले आम बंद होना चाहिए। पाकिस्तान और मलेशिया में मुआशी इक़्तिसादी शोबों में ताउन पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म और मलेशियन हम मनसब की मुलाकात, मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। दोनों रहनुमाओं ने वफूद की सतह पर मुलाकात में अपने अपने वक्त की क़यादत की। 2 तरफा ताउन में मुसलसल पेशरफ्त पर इज़हार इत्मीनान। 2 तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान मलेशिया 2 तरफा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की तजदीद की।
غزہ جنگ بندی کے فیصلے کی گھڑی آن پہنچی، حماس اسرائیل بالواسطہ مذاکرات آج ہوں گے، امریکہ کی نمائندگی صدر ٹرمپ کے داماد اور خصوصی ایل جی اسٹیو وٹکوف کریں گے، اسرائیلی غمالیوں کی رہائی پر بات چیت ہوگی، حماس رہنما مذاکرات کے لیے قاہرہ پہنچ گئے، دنیا بھر کی نظریں مصر کی اہم بیٹھک پر۔ امریکی صدر نے آج سے شروع ہونے والے مذاکراتی دور کو انتہائی اہم قرار دے دیا، کہا حماس سے بہت سی اچھی امیدیں ہیں، حماس جلد یرغمالیوں کی رہائی کر دے گی، عرب ممالک، مسلم ممالک اور باقی تمام دنیا کے لیے یہ اہم موقع ہے، لمبے عرصے کی کوششوں کے بعد بالآخر امن کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ اسرائیلی فوج کی غزہ پر ایک بار پھر شدید بمباری، مزید 24 فلسطینی شہید، اسرائیلی وزیراعظم کا ٹرمپ کے امن منصوبے کو قبول کرنے کا ڈرامہ، صہیونی فورسز کے غزہ میں زمینی اور فضائی حملے تاحال جاری، نیتنیاہو کہتے ہیں حماس سے ہمارے مطالبات نہیں مانے تو جبری کارروائیاں کریں گے، کارروائیوں میں ہمیں امریکی صدر کی بھرپور حمایت حاصل ہوگی۔ اسرائیل نے سمود فلوٹیلا سے گرفتار ماحولیاتی کارکن گریٹا تھنبرگ سمیت 171 رضاکاروں کو رہا کر دیا، جلا وطن کیے گئے افراد کو یونان اور سلواکیہ بھیج دیا گیا، رہا کیے گئے رضاکاروں میں امریکہ، یونان، اٹلی اور فرانس کے رضاکار شامل۔ غزہ کے حق میں دنیا بھر میں مظاہرے جاری، فلسطینیوں کی بدترین نسل کشی کے خلاف ہزاروں افراد یک زبان، نیدرلینڈز میں 2.5 لاکھ افراد ایمسٹرڈیم میوزیم اسکوائر پر جمع، استنبول میں غزہ میں جنگ کے خلاف مارچ کیا گیا، انقرہ میں بھی لوگ اسرائیلی بربریت کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے، میڈرڈ، روم اور بارسلونا میں بھی احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں، سوئٹزرلینڈ میں پولیس نے مظاہرین کو تشدد کا نشانہ بنایا، برطانیہ میں فلسطین کے حق میں نکلنے والوں پر پولیس کا تشدد، 400 سے زائد افراد کو گرفتار کیا گیا۔ مشتاق احمد کی رہائی کا معاملہ، دفتر خارجہ نے اہم پیش رفت سے آگاہ کر دیا، ترجمان کے مطابق پاکستان کی وزارت خارجہ اردن کے دارالحکومت عمان میں موجود اپنے سفارت خانے کے ذریعے سابق سینیٹر مشتاق احمد خان کی بحفاظت واپسی کے لیے انتھک کوششیں کر رہی ہے۔ برادر ملک اردن کی حکومت کے قیمتی تعاون سے ہمیں امید ہے کہ یہ عمل آئندہ چند روز میں کامیابی سے مکمل ہو جائے گا۔ سنجانی جلسہ کیس میں عمر ایوب، شیخ وقار، سکرم، زرتاج گل کے وارنٹ گرفتاری جاری، اسلام آباد کی اے ٹی سی کا تینوں رہنماؤں کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم، جنا ہاؤس اور عسکری ٹاور جلاؤ گھیراؤ سمیت دیگر مقدمات میں اسد عمر، اعظم سباتی اور دیگر کی عبوری ضمانت میں توسیع، جمشید چیمہ اور مسرت جیمہ کی عدالت میں حاضری، عدالت نے پولیس سے مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا، عبوری ضمانتوں کی مدت 7 نومبر تک بڑھا دی گئی۔ پاکستان دنیا کی ابھرتی معیشتوں میں دوسرے نمبر پر، دیوالیہ ہونے کے خدشات کم ہو گئے، پاکستان نے 4 سرمایوں میں اپنی مالی ساکھ بہتر کر لی، بلومبرگ کے مطابق پاکستان نے عالمی مالیاتی منظرنامے میں نئی تاریخ رقم کر دی، جون 2024 سے ستمبر 2025 تک پاکستان نے وہ معاشی کارکردگی دکھائی جو دنیا کی بڑی ابھرتی معیشتیں حاصل نہ کر سکیں، عالمی درجہ بندی میں پاکستان ترکی کے بعد دوسرا سب سے بہتر ہونے والا ملک بن گیا، وزیراعظم کا بلومبرگ کی رپورٹ کا خیر مقدم، کہا بلومبرگ کی رپورٹ ہماری ترقی کے سفر کی مظہر ہے، ترقی کا سفر اب ہرگز نہیں رکے گا۔